अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सीधी बात ओनली ऑन कैपिटल टीवी। मैं हूँ सुपर फिट वीनर सलीम और मेरे साथ मौजूद है फिट एंड फाट रजा रूमी साहब। जिस तरह गर्मी बढ़ती जा रही है, लोड शेडिंग जो है वो भी ज्यादा होती जा रही है। कराची की मैं बात करूँ क्योंकि आपको पता है कि कराची में सर्दी उस तरह से नहीं पड़ती जिस तरह से पंजाब में है, जिस तरह से उस बाकी जगहों पे पड़ती है। वहाँ पे जरा नॉर्मली एक जैसा टेम्परेचर रहता है, तो अब वहाँ पे आजकल गर्मी है कराची के अंदर, जिसकी वजह से लोड शेडिंग मजीद बढ़ती जा रही है। तो उसका भी हमें ख्याल करना होगा, खास तौर पे जब वहाँ पे टारगेटेड ऑपरेशन चल रहा है, वहाँ पे हालात इस तरह के, आपका कमर्शियल हब है वो शहर, ठीक है ना, बहुत से फैक्टर्स होते हैं। तो लिहाजा इसके ऊपर भी जरा कुछ नजरसानी करनी चाहिए। वो कह रहे हैं कि जी 650 मेगावाट से अगर बढ़ गई तो बस आवाम जाने और सिंध की हुकूमत जाने। देखिए, अभी तो बात ये है कि आपके इल्म में है कि जब ये हुकूमत आई थी पावर में तो उस वक्त उन्होंने फौरन बजट में 500 अरब रुपए के लगभग रखा था आईपीपीज को सेक्युलर डेट गर्दिशी कर्जा पे करने के लिए। मैं जानती थी कि आप यही। अच्छा, अब ये जो गर्दिशी कर्जा है ना, ये असल में जाता है फर्नेस ऑयल जो खरीदा जाता है, महंगा तेल आईपीपी में जाता है, उससे बिजली बनती है, मामला खरीदता है, आगे बेचता है या डिस्ट्रीब्यूट करता है। अब आपको ये मालूम है कि वो नोट जो है ना, वो अब भट्टियों में जल जल के वो पहले 500 से 400, 400 से 300, 300 से 200 अरब है। अभी करीब चंद महीनों में हमारे ऊपर कर्जा जो है वो और एक्यूमुलेट होगा। अच्छा, फाइनल पॉइंट जो एक और हमारे इन्होंने कहा साहब ने, और वो उन्होंने ये कहा कि आखिर क्या वजह है कि ये जो गवर्नमेंट है ये प्राइवेटाइजेशन की पॉलिसी जो आज ऐलान हुई है कि 26% जो है चंद पब्लिक इदारे उनके हिस्से जो हैं वो बेच दिए जाएंगे, शेयर्स बेच दिए जाएंगे। तो देखिए, बात यह है कि प्राइवेटाइजेशन का मैं खुद भी कोई बहुत बड़ा हामी नहीं रहा क्योंकि उससे लोग फायर हो जाते हैं, उससे जो जिनकी नौकरियां जाती हैं। मगर पाकिस्तान में प्राइवेटाइजेशन 500 अरब रुपया साल का आपके मेरे टैक्सेस का खा जाती हैं। ये जो बीमार कॉरपोरेशंस हैं, वापडा हो गया, पीआईए हो गया, रेलवेज हो गया, उसके छोटी कॉरपोरेशंस जो है वहां पर इंतजामिया अच्छी नहीं है, वहाँ पे लोग बहुत ज्यादा हैं। इंतजामिया क्यों नहीं बेहतर करते? नहीं, देखिए, उसको प्राइवेटाइज करें। प्राइवेटाइजेशन में इतना ज्यादा बुराई नहीं है, लेकिन जिन टर्म्स पे प्राइवेटाइजेशन की जा रही है, अभी जैसे पीआईए के बारे में हम पिछले दिन सुन रहे थे, खैर मैं फिर डिबेट दूसरी तरफ चली जाएगी। नहीं, मगर मैं उनका जवाब ये दे रहा हूँ कि देखिए, पीआईए के हमें ये 26% वो शेयर्स दे रहे थे, लेकिन जो मैनेजेरियल डिसीजन है वो 100% दे रहे थे। उसकी वजह है, उसकी वजह बीनिश, आपने कभी पीआईए में सफर किया है तो आपको अंदाजा होगा। पीआईए में सफर किया, अनफॉर्चुनेटली। अच्छा, फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली कभी कोई जहाज चलता नहीं है, जहाजों की कमी हुई है, सर्विसेज बिल्कुल डिक्लाइन की हैं, स्टाफ वहां पर जो है जिसका काम उसी को साझे वाला नहीं है, जिसका डंडा सिफारिश उसको काम साझे। यानी कि आपका कोई एमएनए होगा भाई, या आपका कोई और पावरफुल होगा। आपने कभी पीआईए का खाना खाया है? अरे वो तो छोड़ो, पीआईए की फ्लाइट यूके तो जाती है, हीथ्रो एयरपोर्ट पीआईए की इम्प्रूवमेंट जो है वो लाजमी है। वो हमारा कौमी फखर होता था एक जमाने में, एसेट होता था, और वो ऐसे हमारे सामने डिक्लाइन किया है। रजा रूमी साहब, मैंने सब आपकी बातें मान ली, लेकिन मैं ये चाह रही थी कि क्या सिर्फ प्राइवेटाइजेशन ही हल है? नहीं, देखिए, हल क्यों है, इसलिए कि 500 अरब की जो लीकेज, अभी मैंने आपको कहा कि आईपीपीज का सर्कुलर डेट 500 अरब ढूंढ ढांड के बेचारे गवर्नमेंट ने दिया, वही 500 अरब साल का ये कॉर्पोरेशंस खा रही हैं। बल्कि एक ही आलम आ गया कि पिछले चंद सालों के बजट्स में हम कहते थे डिफेंस बजट बहुत ज्यादा ये वो, तो जो मेन डिफेंस बजट और जो सिक कॉर्पोरेशंस का बजट है, बीमार कॉर्पोरेशंस का जो कि लॉस में जा रही हैं, वो बराबर था। ठीक है, चलो मैं जरा लाइव कॉलर्स को ले लूं, फिर आपसे गुफ्तगू करती हूँ। आप पानी पिए ना जरा, बहुत ज्यादा बोल रहे हैं आप पिछले कुछ दिनों से, मुझे लगता है कुछ करना पड़ेगा आपका। अस्सलाम वालेकुम, बोलिए, कौन है हमारे साथ? वालेकुम सलाम जी, मैं इलियास बात कर रहा हूँ जी। जी कीजिए बात। इलियास, कहाँ से बोल रहे हैं आप? जी, मैं इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ जी। रजा साहब ने काफी, मेरे ख्याल में पानी उनको पीना चाहिए और हमें भी जो है ना पानी पीना चाहिए। अच्छा, सवाल तो मकसद ये है कि हमारा हल काफी जो है ना वो सूख गया। ये बातें सुन के मतलब ये है कि इनकी जो है ना अभी शायद खाकान आबादी की अगर आप देख लें, उनके एयरव्यू है कुछ जहाज उनके पास है जी, शाहीन एयरलाइन है, तो वो तो कभी भी जो है ना मैंने नहीं देखा कि उन्होंने जो है ना अपनी एयरलाइन बेची हो। लेकिन जहाँ पर भी एक ही बात है, 40-50 जहाज हैं, डेली बेसिस पे उनके जो है ना वो इतना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, तो आप उसी को सेल आउट कर रहे हैं। बेसिकली इन्होंने जो है ना अमेरिका में गए थे, और ये गुलाम इतने गुलाम है, इनकी तारीख अगर आप देख लें हमारे हुक्मरानों की, तो ये सारे वही लोग हैं। अंग्रेजों को पता है कि ये वही लोग हैं, इनको हमने चुना हुआ है, इनकी नस्लों को भी हमने आगे लेके जाना है, और हम इसी तरह पिसते रहेंगे। ठीक है, ये जब तक हम पेट वाले चक्कर से नहीं निकलेंगे ना, हम खाने पीने के चक्कर से नहीं निकले। बिल्कुल बिल्कुल, आपके पॉइंट समझ गए। आपकी जो आवाज है वो इस प्रोग्राम में शामिल हो चुकी है, बहुत बहुत शुक्रिया। उसके वकील हैं सलमान अकरम राजा साहब, काफी जाने वाले वकील हैं।
ان کے وہ الزام ہے ان کے اوپر کہ سپریم کورٹ کے ایک جج ہے جواد ایس خواجہ صاحب، جسٹس جواد ایس خواجہ صاحب، انہوں نے ان کو ایک میسج کیا، تھریٹننگ میسج، یہ الزام ہے ان کے اوپر، اور اس الزام کے تحت ان کے اوپر ایف آئی آر درج ہو گئی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ مجھے بتائیے کہ اس ایف آئی آر کو آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ ایک طرف سپریم کورٹ کے وکیل ہیں، دوسری طرف سپریم کورٹ کے جو ہے وہ جج۔ دیکھیے یہ بالکل ہی جسے کہنا چاہیے ایک عجیب و غریب واقعہ ہوا ہے، کیونکہ مجھے آج ہی پتہ لگا اخبارات اور میڈیا کے ذریعے، اور میں کافی حیران ہوا یہ دیکھ کر کہ یہ ایف آئی آر درج ہونی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اس کی وجہ یہ تو پرائیویٹ نوعیت کا ایک ان کا ڈسپیوٹ یا ڈس ایگریمنٹ تھا، اور یہ ہے کہ اگر انہوں نے وکیل صاحب نے جج صاحب کو میسج بھی کیا ہے جو کہ وکلا کو نہیں کرنا چاہیے یا ججوں کو وکلا کو نہیں کرنا چاہیے، تو اس کا طریقہ ایف آئی آر تو نہیں ہے۔ ایف آئی آر تو بالکل جو ہے وہ ایک جسے کہتے ہیں اوور کل کہتے ہیں انگریزی میں۔ کیوں نہیں ہے اس کا طریقہ؟ دیکھیے اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے اور بہت طریقے بھی، اگر ان کو آپ اگر وہ ایس ایم ایس دیکھ لیں، کیونکہ آج وہ میں نے دیکھا کہ ٹویٹر کے اوپر اس کو وہ کیا گیا، نشر کیا گیا، پوسٹ کیا گیا۔ بتا دیجئے کیا ہے۔ ٹریبیون کے جو اوپن ایڈیٹر ہیں عمر قریشی، وہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے آج ٹویٹ کر رہے تھے سارا دن، تو میں وہیں سے پڑھا تھا۔ اس میں کچھ بھی نہیں، اس میں یہی کہا بھائی ان کا کوئی بات پہ ڈس ایگریمنٹ ہو رہا ہے، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، دیکھیے، کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ وہ بیکار بات ہے کہ تفصیلات کیا ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ اس میں کوئی اور انٹیمیڈیشن نہیں ہے۔ اچھا، اور اگر خدا نخواستہ بالورز ہو بھی تھریٹ وغیرہ، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا کہ آپ اس کے خلاف، یہ جولائی میں یہ ایس ایم ایس گیا، جولائی 27 کچھ اس طرح کی ڈیٹ ہے، اور آج اکتوبر ہے، اور پھر سپریم کورٹ کے جو رجسٹری ہے یا رجسٹرار جو ہے اسسٹنٹ رجسٹرار، انہوں نے سپریم کورٹ کی طرف سے یہ درج کرایا، یعنی کہ ادارہ بھی اس میں انوالو ہو گیا۔ تو اب جو وکیل ہیں راجہ صاحب، وہ ادارے کو تو نہیں انٹیمیڈیٹ کرے تھے نا، ان کا ایک پرسنل ڈسپیوٹ تھا جو کہ اگر نامناسب بھی ہے یا نہیں وہ صحیح اس کی زمرے میں آتا اچھے کانڈکٹ کے، تو اس کا طریقہ یہ تو نہیں کہ آپ ایف آئی آر کر دیا جائے۔ کیونکہ دیکھیے مجھے اس میں یہ مجھے عجیب و غریب اس لیے بات لگی، اور میں بڑے ادب سے یہ کہوں گا بات، بالکل میں I don't mean to scandalize the courts or anything۔ آپ بڑی ادب والی بات کرنے والے ہیں تو میں کوئی بدتمیزی نہیں کرنا چاہتی، بریک لے لیجیے جی، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اتنے ادب سے رضا رومی آخر کیا بات کرنا چاہ رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ رائٹ ٹو انفارمیشن کے بارے میں بات کرتے ہیں آپ سے کچھ خاص۔ آئیے گا واپس۔ بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمیں اپنی باتیں سنانے کے لیے، خاص طور پر مجھے اپنی باتیں سنانے کے لیے 05186622 پر ہمیں کال کیجیے، ذرا سنتے ہیں رضا رومی کی باتیں۔ لیکن اس سے پہلے رضا رومی آپ میری بات سنیں جی۔ ہمارے بہت کمپٹنٹ، بہت قابل، بہت انرجیٹک رپورٹر ہیں، سینئر رپورٹر ہیں وسیم اختر صاحب۔ وہ ہمیشہ خبریں نکال کے لاتے ہیں بڑی ایکسکلوسیو قسم کی، اور آج انہوں نے اتنی ایکسکلوسیو خبر نکال کے لائے ہیں کہ دیکھ کر میرا دل باغ گارڈن اڑ گیا، کہ میں نے کہا کہ اس کو تو اپنے پروگرام میں بالکل شامل کرنا ہے۔ ہوا یہ ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس آپ جانتے ہیں کہ وہ چل رہی ہے، اور ان کیمرہ اس کا جو ہے وہ سیشن ہوا، اور اس کے اندر وہی تمام لوگ آتے ہیں جو کہ حلف اٹھاتے ہیں۔ لیکن آج ایک صاحب ہیں عزم الحق عزمی صاحب کر کے، ڈیول نیشنلٹی، ان کے پاس ایک تو کینیڈین نیشنلٹی، ایک پاکستانی نیشنلٹی ہے۔ کوئی حلف شلف انہوں نے نہیں لیا ہوا، لیکن ہاں کسی زمانے میں وزیر اعلیٰ جو پنجاب ہے، ان کے کیا کہتے ہیں کہ یہ کوئی ایڈوائزر ہوا کرتے تھے، وہ وہاں پر موجود تھے۔ بلکہ غالباً آپ یہ فوٹیج بھی دیکھ رہے ہیں، خاص طور پہ نشاندہی کی ہوئی ہے انسرکل کر کے، یہ ہیں جی عزم الحق عزمی صاحب۔ اب آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ یہ وہاں کیا کر رہے ہیں؟ مطلب ظاہری سی بات ہے وہاں پہ کچھ خفیہ باتیں بھی چل رہی ہوں گی جو اے پی سی انہوں نے اوپن نہیں کی، ابھی تک اس کی باتیں کھل کر سامنے نہیں آئی۔ وہاں پہ ایسے شخص کا بیٹھنا کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو نیوز آپ نے بریک کی ہمارے چینل نے، یہ میرے لیے بھی نئی خبر تھی، مجھے اس کے بارے میں علم نہیں تھا، اور سر جانی کہ اس کی ذرا اور دیکھنا ہوگا کہ یہ کس کیپیسٹی میں بیٹھے ہوئے تھے، کسی پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے، اور نہیں کر سکتے نا، پارٹی کی کیسے کر سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیں بینش، یہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں اس چیز کے بہت خلاف ہوں کہ ہمارے ڈوئل نیشنلز جو ہیں ان کو اتنا پاکستان میں ان کے اتنا خلاف ایک پروپیگنڈا کیا گیا ہے کہ خدا نخواستہ، دیکھیں ایک بڑی چیز ہے کلیئر آئین میں کہ ڈوئل نیشنل جو ہے وہ پارلیمنٹ کا ممبر نہیں ہو سکتا کیونکہ حلف اٹھایا ہے انہوں نے کہیں پر، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کا دل پاکستان کے لیے نہیں دھڑکتا، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ پاکستان کو ہم سے ہمدردی نہیں ہے۔ دیکھیے ہمارے جو بیرون ملک پاکستانی ہیں وہ $15 بلین 15 ارب ڈالر صرف بینکوں کے ذریعے یہاں پہ بھیجتے ہیں،
15 अरब डॉलर सुना है कि वो हुंडी शुंडी जेबों में इनफॉर्मल तरीके से आते हैं। ये मुल्क 30 अरब डॉलर हमारे बैरूने मुल्क रुकेंगे, हौसला कर लें। एक मिनट, मैंने तो आपको कॉफी पिलाई थी, इतनी एनर्जेटिक कोई ड्रिंक नहीं मैंने पिलाई। एक मिनट रुक जाए ना। नहीं, लेट मी फिनिश। भैया आप टॉपिक को दूसरी तरफ लेके जा रहे हैं, मैं तो ड्यूल नेशनैलिटी की बात ही नहीं कर रही। देखिए मैं कह रहा हूँ कि 30 अरब डॉलर हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी लेके आते हैं, आइडियाज लेके आते हैं, उनके दिल में पाकिस्तान की मोहब्बत है। अगर हमने कोई रिस्ट्रिक्शंस लगा दी है उनके ऊपर एमपी वगैरह बनने की, ठीक है, वो आइन का पार्लियामेंट की स्वाबदीद है, मगर उसके ऊपर ये इतराज नहीं होना चाहिए कि वो पार्टी में क्यों ना देखिए जी, मेरे पास पैसे नहीं है, मैं हेल्प उठाने की मेरे पास सादत नहीं है, मैं भी एपीसी में जाना चाहती हूँ। भाई मुझे भी लेके जाए एपीसी में, देखिए एपीसी से लेके जाए मुझे एपीसी में। मैं पाकिस्तानी हूँ, मेरे पास कोई ड्यूल नेशनैलिटी। उसके लिए आपको एक पार्टी ज्वाइन करनी होगी। पार्टी ज्वाइन इन साहब की कौन सी पार्टी थी? रज़ा रूमी तुम जज्बाती कर देते हो यार। मेरी एक मिनट ना, पहले बात तो सुन लो, सवाल सुन तो लिया करो सुकून से। बस ये आप सोच के बैठते हैं कि जो बीनिश बोल रही है मैंने उसके एंटी जाना है। कभी कभी मैं भी कोई सही बात कर सकती हूँ। आप बड़ी अच्छी बातें करती है। अच्छा करिए आगे। मैं आपसे ये कह रही हूँ, ये जो अज़मुल हक अज़मी साहब हैं, ये किसी पार्टी से इनका ताल्लुक नहीं है। मैं ड्यूल नेशनैलिटी की मैं बात नहीं कर रही हूँ। मैंने वैसे आपको एक एडेड इन्फॉर्मेशन बताई है कि इन साहब के बारे में, जो वसीम अख्तर साहब हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं, वो ये इन्फॉर्मेशन निकाल के लाए कि ये ड्यूल नेशनैलिटी, इनकी कनेडियन नेशनैलिटी को बिजनेस करते हैं कनाडा में, और पाकिस्तान की नेशनैलिटी भी है। मैं सिर्फ आपसे ये पूछ रही हूँ कि आज की ये जो एपीसी जिसके आप विजुअल्स भी देख रहे हैं, जो इन कैमरा सेशन था, उसमें सिर्फ वो लोग अलाउड थे जिन्होंने हल्फ उठाया था। ये इन कैमरा सेशन, अभी इसकी बातें भी लीक आउट नहीं हुई है। सिर्फ आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि ऐसे कैसे लोग अंदर चले। अगर ऐसे लोग जा सकते हैं तो प्लीज मुझे भेजिए ना, मैं जाना चाहती हूँ एपीसी में, मैं देखना चाहती हूँ कि क्या बात कर रहे हैं। देखिए ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस थी, ये किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ आए होंगे। इसी जमाने में ये एडवाइजर थे वजीर आला साहब, यानी शहबाज शरीफ साहब की मैं बात कर रही हूँ। तो इसका मतलब है कि क्या एडवाइजर्स इस पार्टीज में जा सकते हैं, और अगर जा सकते हैं तो पार्टीज को ऑन क्यों नहीं कर रही है? अभी तक पार्टी की तरफ से कोई वाज़ेह तौर पर मौक़िफ़ सामने नहीं आया, लेकिन इनकी मौजूदगी से सवालात जरूर उठे हैं। रज़ा रूमी, नहीं सवालात तो उठे, आप सही कह रही हैं बिल्कुल। मैं इसमें, क्योंकि हमें नहीं मालूम कि ये किस पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे थे, मैंने तो आपको एक जेनेरिक कमेंट कहा। उसकी वजह ये है कि आपको पता था कि ये डुअल नेशनल इनको छोड़ी था, क्योंकि ये उस पर तो तहकीक करने की और जरूरत है कि कैसे आए थे, हम कल इसको उठा सकते हैं। मैं एक जनरल कमेंट ये देना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ बड़ी ज्यादा ये जो दोहरी शरीयत के ऊपर इतनी डिबेट हुई है पाकिस्तान में कि जैसे उनको एक जिसे कहना चाहिए ईवल अंदाज में पेंट किया गया। कुछ एक वजह तो ये थी मोहब्बतों की कि रहमान मलिक साहब जो थे ना वजीर दाखिला पिछली गवर्नमेंट में, वो उनके पास भी एक फॉरेन शहरियत थी, इसलिए चूंकि मीडिया की खास मोहब्बत थी उन पर, आपको पता है सुप्रीम कोर्ट की भी खास नजर इनायत थी, बड़े केसेस हुए, ये हुए, वो उनको उनके खिलाफ केस और जजमेंट आती थी, उनको पार्डन मिल जाता था, वो एडवाइजर लग गए, निकाल दिया गया, शरीयत एक टग ऑफ वॉर चल रहा था पाकिस्तान के मीडिया, अदालतों और चंद डुअल सिटीजनशिप होल्डर जो कि पीवीपी से ताल्लुक था जिनका, उसमें फरानाज इस्फहानी साहिबा भी थी, एमएनए थी, बड़ी काबिल ज़हीन, वो भी फारिग हो गई इसी आड़ में। पीएमएलएन के बड़े अच्छे चंद एक एमपीज थे और पार्लियामेंट के ओहदेदार थे, वो भी फारिग हो गए, क्योंकि हमने कानून ऐसा बना दिया। अब वो कानून मौजूद है, जाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट भी उसको इन्फोर्स कराई थी, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि हम अपनी जो बैरून मुल्क गए हैं पाकिस्तानी, वो कोई अपनी खुशी से नहीं जाते, वो जाते हैं अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए। जब यहाँ पे नई अपॉर्चुनिटीज होती तो वो जाके ढूंढते हैं वहाँ पर और मुल्क का नाम रोशन करते हैं। ऐसी क्या बात होगी? यार मेरा जवाब मशरिक है, आपका जवाब मगरिब है, पता नहीं क्या, यू जस्ट कांट स्टॉप बीटिंग अराउंड द बुश। देखिए ये राइट टू इन्फॉर्मेशन जो कि बिल्कुल आवाम को होना चाहिए, और इसी बारे में मुझे आगे बात करनी है। आप जानते हैं कि राइट टू इन्फॉर्मेशन केपीके में नाफिज हो गया था, और अब 2 दिन पहले ये जो ऑर्डिनेंस है ये अब पंजाब में भी मंजूर कर लिया गया। सबसे पहले आप मुझे बताइए और हमारी ऑडियंस को बताइए कि राइट टू इन्फॉर्मेशन आखिर है क्या, इसका क्या फायदा होगा? देखिए राइट टू इन्फॉर्मेशन तो ये है कि ये इसको एक बुनियादी हक आइन में अब तस्लीम कर लिया गया है। 18वीं तरमीम में आर्टिकल 19 गालिबन, उसके तहत आरटीआई जो राइट टू इन्फॉर्मेशन वो हर पाकिस्तानी हक है। यानी कि अगर मुझे कोई रियासत के किसी मामूल, किसी कारोबार, किसी फैसले, किसी चीज की इंफॉर्मेशन, जानकारी चाहिए तो मेरा हक है कि वो मुझे मिले। कुछ
چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ نہیں دی جا سکتی، مثلا قومی سلامتی کے امور ہیں، دنیا بھر میں اس کے اوپر جائز ریزنیبل ہاں ریسٹرکشنز ہوتی ہیں، مگر اس کے علاوہ یہ کہ میری سڑک کس نے بنائی ہے، ٹھیکیدار کون تھا، اس کو کتنی پیمنٹ ہوئی ہے، تو یہ حق ایک انقلابی قسم کی ایک پاکستان میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. اور اگر آپ دیکھیں کہ یہ 2005 میں ہندوستان میں بھی رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ آیا تھا، اور اب وہاں پہ روزانہ جو ہے ہزاروں کی تعداد میں درخواستیں فائل ہوتی ہیں، محاسبہ ہوتا ہے، کبھی کبھی دھمکیاں بھی آتی ہیں، خیر لیکن یہ کہ جو چیزیں پہلے چھپانے کا جو ایک وتیرہ تھا ہماری بیوروکریسی میں، افسر شاہی میں اور ہماری حکومتوں میں کہ آپ کو وہ انفارمیشن دیں گے، فائل دبا لیں گے، چھپا لیں گے، اب وہ آپ کا رائٹ بن گیا ہے. افسر شاہی تو ابھی بھی ہے، بادشاہت کے دور کی یاد تو ابھی بھی تازہ ہو جاتی ہے. اگر آپ پنجاب کا ہی ذکر کرتے ہیں، آرڈیننس کی وہاں پہ جو اب باتیں جو چل رہی ہیں، جی ہاں، اب اس میں یہ ہے کہ جو انفارمیشن وہی دی جائے گی جو کہ سی ایم پنجاب الاؤ کریں گے. نہیں وہ دیکھیے ان کے بہاف کے اوپر جو بیوروکریسی ہوتی ہے نا وہ ایکٹ کرتی ہے، مطلب وہ خود تو نہیں وہ کریں گے، لیکن اس میں جو پنجاب میں جو آرڈیننس ہے اس پہ جو تنقید کی جا رہی ہے وہ یہ کی جا رہی ہے کہ اس میں افسر شاہی جو ہے وہ بڑی مضبوط ابھی بھی اس کا کنٹرول ہے انفارمیشن میں. مگر دیکھیں بینش ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ابھی ہمارے ہاں ان نئی چیزوں کا ارتقا ہو رہا ہے، یعنی کہ ابھی زیرو سے ہم نے سٹارٹ کیا. کے پی میں پی ٹی آئی نے پہل کی جو کہ بہت اچھا ان کا کام ہے، اس کی تعریف کرنی چاہیے. زیرو سے ہم نے کے پی میں اب ایک قانون آ گیا. نہیں بالکل ارتقا تو ہو رہا ہے، لیکن آپ جانتے ہیں اور پنجاب میں بھی کچھ نہیں تھا، اس کا ارتقا ہو چکا ہے. جی تو یہ بھی ضروری ہے نا کہ جب اس کا نام ہے آرڈیننس کا رائٹ ٹو انفارمیشن، تو یہ تبھی صحیح اور ایک دم سالڈ لگے گا جب رائٹ ٹو انفارمیشن واقعی میں ہو. اگر مس انفارمیشن ہوگی تو پھر کہے گا رائٹ ٹو انفارمیشن؟ نہیں، مس انفارمیشن ہوگی یا لمیٹڈ انفارمیشن ہوگی، یعنی کہ ریسٹرکشنز لگ جائیں گی، نہیں دی جائیں گی. یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے، اس قانون میں امپروومنٹ کی بہت گنجائش ہے، مگر یہ آ گیا ہے نا. اس چیز کو کون کلیئر کرے گا کہ جو عوام یا اگر میں یا آپ کو اگر کوئی ایک انفارمیشن چاہیے تو وہ ایک دم ہمیں جو ہے سی ایم پنجاب کی طرف سے یا سی ایم کے پی کے کی طرف سے ایک دم سالڈ اور بالکل صحیح انفارمیشن دیکھیں اس کے لیے کیسے انشور کیا جائے گا؟ فائدہ تبھی ہوگا نا. کے پی میں جو قانون ہے اس میں ایک کمشنر کا جو ہے ادارہ ہے انفارمیشن کے، اور وہ افسران جو انفارمیشن نہیں شیئر کرتے ان کے خلاف تعدیبی کارروائی کا بھی ذکر ہے، جرمانے کا بھی. انڈیا میں فائن ہوتا ہے روز کا کچھ نہ کچھ اس طرح کے شکلیں رکھی گئی ہیں، یہاں بھی کچھ ہیں، لیکن یہ بھی رولز آف بزنس بننے ہیں. یہ رولز جو ہوتے قانون تو بن جاتا ہے، اس کے بعد آگے ہوتے رولز آف بزنس جو کہ قانون کی تشریح کرتے ہیں، اس کو آگے پہیے لگاتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ ایک اچھی چیز ہے. میں آپ کو بتاؤں اس میں جو اب سب سے اہم چیلنج یہ ہے، یہ جو پاکستان میں بھی اس وقت 2002 کا آرڈیننس ہے ایف او آئی، فریڈم آف انفارمیشن، میں بھی اس کی میرا بھی چھوٹا سا حصہ یہ تھا کہ وہ ایک میں پروگرام میں کام کر رہا تھا انصاف کی رسائی تک کے، اس میں اس کا یہ حصہ تھا اس زمانے میں 2002 میں، اور یہ قانون بن رہا تھا. اس میں بڑی تنقید بھی ہوئی کہ اس میں بڑی ریسٹرکشنز ہیں، مگر لوگوں نے بھی اس کو یوز نہیں کیا. آپ کو پتا ہے کہ 2002 سے 2009 تک سالانہ 11 اپلیکیشنز گئیں صرف. یعنی کہ آپ کے پاس قانون ہے تو لوگوں کو بھی ہم نے اس میں اویئرنیس دینی ہے. نہیں تھی نا، اب تو لوگوں کو اویئرنیس ہو آہستہ آہستہ آئے گی. جس طرح سے حالات چل رہے ہیں لوگ بالکل باہر نکلیں گے. اویئرنیس پوری ایک کیمپین ہے، لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں گے، لیکن پوائنٹ وہی ہے کہ ان کو کریکٹ انفارمیشن ملنی چاہیے، تبھی اس آرڈیننس اور ٹائملی، یعنی کہ تاخیر نہ ہو. یعنی کہ آج مانگی ہے تو 2 دن کے اندر دیجیے، اگر آپ نے 2 مہینے بعد دی تو بیکار ہے انفارمیشن. ٹائملی لائیو کالرز کو بھی شامل کرنا. ارے بالکل، آپ جانتے ہیں نا ہمارے شو کی جان وہی لوگ ہیں. السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ، کہاں سے اور کیا کہیں گے؟ ہیلو جی، السلام علیکم. آپ کائنڈلی پلیز دوبارہ کال کیجیے، آپ کی آواز کلیئر نہیں ہے. السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ؟ کر رہا ہوں کراچی سے. جی نام بتائیے گا دوبارہ، میں مس کر گئی. اصغر. جی جی فرمائیے اصغر صاحب. میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نئے موضوع پہ روز بات کرتی ہیں، لیکن کوئی چینل جو ہے وہ زرعی ٹیکس پہ بات نہیں کرتا. اس پہ بھی آپ ایک پروگرام کیجئے. ٹھیک ہے، بالکل کریں گے. نمازش ہوگی، میری گزارش ہے آپ سے بہت، کیونکہ یہ سارے ہم سے ٹیکس لیتے ہیں، یہ خود ٹیکس نہیں ہم لیتے. بالکل کریں گے. ایک بات کہہ دوں کہ زرعی ٹیکس پہ بالکل بات کریں گے، لیکن ہمیں جو پھر ہمارا پروگرام ضرور دیکھیے گا، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی اور چینل کے اوپر کوئی سیاستدان جھگڑا کر رہے ہوں، کوئی چٹپٹی باتیں اور آپ زرعی ٹیکس سے بور ہو جائیں اور آپ ہمارا شو نہ دیکھیں. پھر بھیا چلیے ہمارے ساتھ بنتے رہیے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں، تو پھر ذرا کلاس لیتی ہوں میں رضا رومی کی، یہ جو باتیں کرتے ہیں. واپس آئیے.
चलिए जनाब, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम के सिलसिले को बिल्कुल आगे बढ़ाते हैं। रज़ा रूमी साहब, आप जैसे जानते हैं कि कुछ आई थिंक सो ये पॉजिटिव ही है, मैं तो एटलीस्ट इसको पॉजिटिव ही लेती हूँ कि जिस तरह से जो पहले एक जमहूरी जो अमल है पाकिस्तान के अंदर वो मुकम्मल होता है, फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री, जिस तरह से हुआ बड़ी ग्रेसफुली। और अब ये हो रहा है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल अशफाक परवेज कियानी साहब जो हैं वो खुद ही अपनी जो रिटायरमेंट है उसके बारे में वो ऐलान करते हैं, जो कि बड़ा खुशाइंद है कि बजाय इसके कोई रूमर्स फैलें, इधर उधर से खबरें आएँ, हम टॉक शोज के अंदर मुख्तलिफ गेस्ट को बुला के कयास सराहियां करें। सो इट्स वेरी क्लियर कि ही इज ऑल्सो लीविंग वेरी ग्रेसफुली अपनी एक मुद्दत तक। तो सबसे पहले तो आप ये बता दीजिए कि उनकी स्टेटमेंट जो आई है उसको आप कैसे देखते हैं? जनरल कियानी ने रिटायर होना नवंबर में, और सभी का एक नए वजीर आजम है, नई हुकूमत है, नया उसका मैंडेट है, नई पॉलिसियों का वो आगे लेकर बढ़ी है पाकिस्तान को। तो सबका ये ख्याल था कि मियां नवाज शरीफ जो है वो इंतखाब करेंगे नए चीफ का और नए चीफ द जॉइंट स्टाफ कमेटी। ये दो बहुत कलीदी ओहदे हैं। CJSC जो है, चीफ द जॉइंट स्टाफ कमेटी, ये पूरी आर्म्ड फोर्सेस की जो कमांड है या उनकी एक कोऑर्डिनेटिंग बॉडी है, कमेटी है, और उसके वो हेड होते हैं, चीफ होते हैं, जिसमें कि तमाम तीनों सरबराहान से होता है। लेकिन इसकी जो वो रह गई है पोजीशन जो है वो सेरेमोनियल है, यानी कि वो ज्यादातर ओहदा है, लेकिन असल जो ताकत का मरकज है वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की पोजीशन है। अब ये दोनों खाली हो रही थी। देखिए ना, मियां साहब को भी खुशकिस्मत है कि आए हैं, चीफ ऑफ द जॉइंट स्टाफ भी जा रहे हैं, COS भी जा रहे हैं, और प्रेसिडेंट अभी गए हैं। मियां साहब ने ये नहीं कह दिया कि टेम्परेरी तौर पर एक आधा ओहदा मैं रख लेता हूं। और चीफ जस्टिस भी जा रहे हैं दिसंबर में। देखो, सारे का सारा जो पाकिस्तान में ताकत के मराकज हैं वो सारे मियां साहब को अपॉर्चुनिटी मिल रही है। तो अभी प्रेसिडेंट उन्होंने अपने एक लॉयलिस्ट ममनून हुसैन को लगा दिया। अब आर्मी का मामला फर्क होता है। आर्मी में ये लॉयल्टी वगैरह जाहिर बात है इसको चेक करना पड़ेगा, क्योंकि ऑफिसर्स की लॉयल्टी उनके इंस्टीट्यूशन से होती है, जो कि सिविल सर्वेंट्स का स्टेट ऑफिशियल्स उनका होती है। इसी तरह यही हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट भी है कि अगले की बारी आने देते हैं, तो जरा अब आवाम से कनेक्ट करते हैं, उनकी बारी आने देते हैं। आप जरा आराम फरमाइए थोड़ी देर के लिए। अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? वालेकुम अस्सलाम, मैं हाजी मुश्ताक बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी हाजी साहब, हुक्म कीजिए। हेलो जनाब, विनोद बीबी, रज़ा रूमी साहब को मेरा सलाम। सलाम। और आपका जो टॉपिक होता है अल्हम्दुलिल्लाह रोज नया टॉपिक होता है। ये पाकिस्तान की तारीख में जिस तरह सदर साहब गए, प्राइम मिनिस्टर गए, नए प्राइम मिनिस्टर आए, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कहा कि मैं रिटायरमेंट का ऐलान कर रहा हूँ, तो ये हमारे मुल्क के लिए 60 सालों के बाद ऐसा सिनेरियो बन रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम तरक्की की राहों पे जाएंगे। और इस तरह इंशाअल्लाह ताला नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी बनेंगे। और वाहिद साहब भी गए हैं, आज 12 बजे उनकी टेन्योर खत्म हो जाएगा, तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि मुस्तकबिल पाकिस्तान का बहुत अच्छा है। और दूसरा जो फैसलाबाद के हल्के की बात आपने की है, ये बहुत अच्छी बात है। मियां नवाज शरीफ साहब को ये पता चलना चाहिए कि पाकिस्तान में अगर 3 महीनों में 4 महीनों ने आपने डिलीवर नहीं किया तो लोगों ने आपके ही जीती हुई सीट को आपको रद्द कर दिया है। आइंदा इस बात को मैं आपकी मामला करना चाहती हूँ। वो तो लग गए, अब मुद्दा संभाल लिया उन्होंने, संभाल लिया ना। तो संभालते काम भी शुरू कर दिया है, यही तो बड़ी खबर है। काम तो करना ही था उनको भाई, सबर तो कर लेना, बात तो मुझे करनी है। जो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब, उनके खिलाफ जो नैब में केसेस खोलने शुरू कर दिए, अब ये सिर्फ केसेस ही खोले हैं कि कोई नया पिंडोरा बॉक्स खोल रहा है? पहले ये बताओ केसेस कौन कौन से हैं भाई, ये आप बता दे तो बेहतर है। बता दूं? हाँ, एक दो बता दो। अच्छा, एक तो पोलो ग्राउंड वाला केस है, एक इप्सा वाला केस है, एक को टेक्नो का केस है। वो तो हाँ, को टेक्नो फर्म जो थी, तो ये इस तरह ठेका दिया गया था, ये अब उन्होंने खोल दिया। तो अब देखिए बात ये कि ये केस, देखिए नहीं, पेंडोरास बॉक्स तो है एक तरह से, क्योंकि केसेस तो अगर जरदारी साहब के खिलाफ पेंडिंग थे और नहीं चल रहे थे क्योंकि उनको इम्यूनिटी थी, इस्तिस्ना है आर्टिकल 48 जो आइन के अंदर लिखा हुआ है, सॉरी 48 की वो और है, इम्यूनिटी होती है प्रेसिडेंट की, गवर्नर की, उसके तहत नहीं खुले थे। तो मियां नवाज शरीफ के खिलाफ भी केसेस पेंडिंग है, ठीक है ना, उनकी और भी फैमिली के खिलाफ है। अब ये खुलेंगे, मेरे ख्याल से चेयरमैन नैब को वो खोलने पड़ेंगे, अपनी न्यूट्रलिटी, अपनी इम्पार्शियलिटी और अपने ऑफिस की जो ताजीम और प्रेस्टीज
کو رکھنے کے لیے ان کو یک طرفہ تو وہ کاروائی نہیں کر سکتے, نہیں تو پھر 90s کا زمانہ آ جائے گا. تو اگر موجودہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے خلاف اگر نیب کیسز کھلتی ہے تو ان کو بھی استثناء حاصل ہوگی؟ نہیں, میرے خیال سے استثناء جو ہے کرمنل کیسز میں شاید وزیر اعظم کو نہیں ہوتا, یہ صدر کو ہوتا ہے. استثناء جو ہوتا ہے وزیر اعظم کو نہیں حاصل ہوتا. نہیں, لیکن نواز شریف صاحب کے خلاف جو نیب کے کیسز تھے وہ تو پہلے سے پینڈنگ تھے, تو جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے تو انہوں نے تو کیسز نہیں کھولے. دیکھیے, پی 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 کی گورنمنٹ کی یہ پالیسی تو تھی, انہوں نے کہا کہ چلو جی ہم نہیں کھولیں گے اور نہیں چلائیں گے, کیونکہ ان کو یہ خیال تھا کہ وکٹمائزیشن کا مسئلہ نہ ہو جائے. اور ابھی آپ دیکھ لیجیے شرجیل میمن صاحب کے بڑے تلخ اور تند و تیز بیانات بھی آ رہے ہیں. لیکن میں آپ کو ویسے ایک چیز بتا دوں کہ یہ کیس کھلے بھی ہیں نا, ان کیسوں میں اب کچھ دم نہیں رہا, ان کی غبارے سے ہوا نکل چکی ہے. یہ پولو گراؤنڈ کا کیس جو ہے یہ اتنا پرانا اور بوسیدہ ہے. یہ کیس ہے کہ بھئی وزیر اعظم ہاؤس کے اندر جب محترمہ بینظیر بھٹو شہید وزیر اعظم تھیں تو اس کے پیچھے ایک پولو گراؤنڈ کا جو ہے وہ بنایا گیا, کیونکہ سرداری صاحب کو پولو کا شوق ہے, گھوڑوں کا شوق ہے, اور وہی نا مطلب سپورٹس کا ان کا ایک تھا. اور جناب پھر وہ اس وقت کے چیئرمین سی ڈی اے جو تھے وہ سعید مہدی صاحب تھے, اور ان کو بھی اس میں ڈریگ کیا گیا, ملوث کیا گیا. اور وہ میاں صاحب کے بڑے قریب ہیں, سعید مہدی صاحب شروع سے ابھی بھی ان کے قریب ہیں. تو یہ کیس تب سے چل رہا ہے, اس کو بھی کوئی یہ مرغے کی ایک ٹانگ کی طرح یہ کیس پھنسا ہوا ہے, لٹکا ہوا ہے. میں آپ کو مزید ایک بات بتاؤں, بڑی ایک عمدہ تھی کہ ایسی بھی کہانی آئی, انہوں نے کہا کہ جی وہاں پہ وزیر اعظم میں ہاؤس میں گھوڑے رکھے گئے ہیں جن کو مارملیڈ اور شہد کھلایا جاتا ہے. تو کیا پتا کھلایا جاتا تو بینظیر بھٹو صاحبہ پھر ایوان میں جب وہ اپوزیشن میں تھی تو انہوں نے کہا کہاں ہیں وہ گھوڑے, لا وہ گھوڑے جن کو شہد کھلایا جاتا ہے. یعنی کہ ایک پوری اس وقت میڈیا میں دیکھیے ایک تو ہائپ بہت زیادہ ہوتی تھی میڈیا میں, کیونکہ یک طرفہ ہوتی تھی. وقت کی بالکل کمی, آخری ایک اچھا, اب کوٹیکنا جو کیس ہے وہ تھوڑا ڈیفیکلٹ کیس ہے, کیونکہ وہ ایک سوئس کمپنی کو یہاں پر ایک جو ہے کسٹمز کا جو اپریزمنٹ یا اسیسمنٹ کا ٹھیکہ دیا گیا تھا, اس میں الزام یہ لگایا گیا تھا کہ انہوں نے کوئی کمیشن لی ہے. اچھا, وہ اس کے اوپر بھی بڑی ٹوئنگ اینڈ فروئنگ ہوتی رہی. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کیس بھی پرانے ہو چکے ہیں, اور حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کی عدالتوں کو بھی. اچھا, اب جو چیئرمین نیب صاحب ہیں وہ تو بڑے قریب ہے نواز شریف صاحب کے, ایسے ہی ہے؟ جی بالکل, ان کے معتمد رہے ہیں, لیکن پچھلی گورنمنٹ کے بھی وہ سیکریٹری رہے تھے. ٹھیک ہے, تو بہت زیادہ قریب رہے, تو نواز شریف کو تو وہ ہاتھ نہیں لگائے, ایسے ہی ہے؟ نہیں, بات کرتے نا, سیدھی بات کرتے, پروگرام دیکھیں آئی ایم ناٹ ریلی شور اباؤٹ دس. اگرچہ کہ ہوتا ایسے آیا ہے پہلے کہ جو لوگ حکومت وقت کے قریب ہوتے تھے وہ ان کو کچھ نہیں کہتے تھے, لیکن اب دیکھیں کہ نیب کا بڑا ایک ڈگنیفائیڈ عہدہ ہے, یہ بڑا اہم عہدہ ہے. اس میں چیئرمین نیب کو اپنی ساکھ کے لیے, اپنے ادارے کی ساکھ کے لیے دونوں طرف کارروائی کرنی پڑے گی. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. 0518446 جو ہمارے ٹیلی فون نمبر ہے. لاسٹ سیگمنٹ ہے, وقت کم ہے, جلدی سے ہمیں کال کر لیجیے اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم آپ کی بات سن پائیں. رضا رومی جی, مجھے بڑھنا ہے پنجاب کی طرف. پنجاب سے جو تازہ ترین بیانات سامنے آئے ہیں وزیر قانون رانا ثناء اللہ صاحب کے, انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ میں نہیں مانتا کہ پنجابی طالبان کا کوئی وجود ہے. یہ جو ٹرم ہے نا پنجابی طالبان, یہ پنجاب کے دشمن جو لوگ ہیں انہوں نے یہ متعارف کرائی ہے, ایک پروپیگنڈا ہے پنجاب کے اگینسٹ. تو یہ کلیئر ہو گیا کہ اب پنجاب میں کوئی طالبان نہیں, رائٹ؟ دیکھیے, یہ کوئی پہلی بات تو نہیں ہے کہ رانا صاحب نے ایسی بات کہی ہو, اور میرے خیال سے بحیثیت وزیر قانون ایک ذمہ دار ریاستی عہدے پر فائز ہونے کے, عوام کے منتخب نمائندے ہونے کے, ان کو یہ اس طرح کی ڈینائل والی بیانات نہیں دینے چاہیے. مثلا یہ کہ پنجاب میں انتہا پسند ہے ہی نہیں, یہ کیسے مان لیا جائے؟ بھائی پوری دنیا جو ہے بینش, اور میں نے کیا آپ کو کہنا ہے, دیکھیے آپ اگر میں کچھ کہوں گا تو لوگ کہیں گے یہ تو رضا رومی بکواس کر رہا ہے, اس کا تو کام ہی ہے. دیکھیے اس طرح کی متعدد کتابیں جو ہیں, پنجابی طالبان ڈرائیونگ ایکسٹریمزم ان پاکستان, یعنی کہ انتہا پسندی, کتاب تو دینا آج تک آپ کو نصیب نہیں ہوا. ٹھیک ہے, انتہا پسندی کے اسباب جو ہیں اس کا احاطہ اس مجاہد حسین. یہ جو کتاب ہے رضا رومی صاحب, یہ کیا کوڈ آف کنڈکٹ ہے؟ نہیں, کوڈ آف کنڈکٹ نہیں, ظاہر بات ہے آپ نے چلیں. ایک منٹ, کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے, اس کتاب کی ویلیو کیا ہے؟ لوگ تو ہزاروں کتابیں لکھتے ہیں. یہ ایک کتاب نہیں ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں. عامر میر ایک صحافی ہیں, ان کی کتاب ہے. عامر رانا
पिप्स चलाते हैं, आयशा सादिका, इन सब लोगों ने पंजाब के ऊपर बेशतर काम किया। अब और बात है कि ना मानने वाले कहें ये जो आपने जितने भी नाम गिनवाए हैं, जितने भी आपने किताबों का बताया है, वज़ीर कानून साहब को उनका इल्म तो होगा, चाहे उन्होंने ना पूरी पढ़ी हो। इल्म उनको बिल्कुल है ना, लेकिन इस किताब लेकिन अगर वो कह रहे हैं कि पंजाब के अंदर तालिबान नहीं है तो हमें मानना चाहिए। देखिए ये जो उनकी वो रिप्रेजेंटेशन करते हैं, सीनियर पॉलिटिशियन है, ये जो मुहक्किकीन हैं, मुबस्सिरीन हैं, उनका इस बारे में भी एक कंक्लूजन है, और वो मैं आपको छोटा, क्योंकि वक्त कम होता है इस शो पर, तफसील में नहीं जाऊंगा। उनका ये कहना है, आज तो शिकायत ना करो रज़ा रूमी, खुदा आज तो आपको बहुत मौका दिया है, सारी आपकी अगली पिछली शिकायतें दूर हो गई है कि इंतहा पसंद तंजीमें जो है वो इस वक्त 40 के करीब जो हैं, छोटी बड़ी मिलाकर पूरे पंजाब के तूलो अर्ज में मौजूद हैं। उनकी सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन जो है वो जुनूबी पंजाब में है, और वो इजला है रहीम यार खान, डेरा गाजी खान, बहावल नगर, बहावलपुर और इसके इर्द गिर्द जितनी ये जगह मेलसी, ये वो विहाड़ी, ये वो जगह हैं जहां पर इन तंजीमों का असर नफूज है। इसमें एक है जैश मोहम्मद, वो भावलपुर में है। इसके अलावा लश्कर तैयबा, उसका नाम लेने शुरू कर दिए तो ये पता नहीं बहुत शो करने पड़ जाएंगे। देखिए ये 8-10 किताबें, मैं आज चूंकि आपने मुझे कहा था सुबह ये बात हुई तो मैंने ये सारी निकालनी शुरू की। मैंने कहा भाई मैं भी देखूं कि क्या सच कह रहे हैं, हो सकता है कि हम लोग गलत पढ़ते हो अखबारों में, तो मैं इसके ऊपर तहकीक करता रहा। अब बात ये है कि ये सारी तंजीमें जो ये सब तालिबान नहीं है, ये भी बात सच है। बहुत भी तंजीमें होती हैं, फलाही काम करती हैं, चैरिटी का काम करती हैं, तबलीग का काम करती हैं, जो कि अच्छी चीजें भी करती हैं माशरे में, लेकिन चंद एक ऐसी हैं जो कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान को लोग फराहम करती हैं, लीडर फराहम करती हैं। ड्रोन हमलों के लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने तो ये भी फरमाया है कि जी पंजाब के अंदर जो है वो ऐसे मदरसे नहीं है जो कि जहादी तालीम देते हैं। इसका मतलब है कि स्क्रूटिनी का अमल मुकम्मल हो चुका है एंड ऑल इज वेल इन पंजाब। देखिए क्यों नहीं देते, उसकी वजह ये बिल्कुल, ये मैं उनकी बात से बड़ी ही मुद्दबाना तरीके से डिसएग्री करूंगा। बात क्या, आप क्यों राना सनाउल्लाह की बात से जो है वो डिसएग्री कर रहे हैं? आखिर अगर बात कह रहे हैं, उनका स्टेटमेंट सामने है मीडिया के सामने, उन्होंने भी कोई अपना करके किया होगा ना। देखिए बहुत से मुबस्सिरीन का ये भी ख्याल है कि पंजाब हुकूमत जो है, खुसूसन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है, पिछले 5 सालों में भी उन्होंने एक तरह का इन तंजीमों के साथ बहुत ही इलेक्टोरल अलायंस किया हुआ था, यानी इंतखाबी इत्तेहाद या एक अंडरस्टैंडिंग थी कि ना हम तुम्हें नहीं छेड़ेंगे, तुम हमें ना छेड़ो। हुआ यूं था कि जब मियां साहब का पिछला दौर हुकूमत था 1997 से 99, उसमें इन्होंने फिरका वाराना तंजीमें जो थी उनके ऊपर क्रैक डाउन किया। उसके रद्द अमल पर उनकी जान पर हमले हुए मियां साहिबान की अपनी, ठीक है ना। उसके बाद से इन्होंने दोबारा नाम नहीं लिया। अब भी नहीं तो उसका ये हल है कि अगर उनकी जान पे हमले हुए तो आज राना सनाउल्लाह साहब वजीर कानून जो हैं वो उनको मानने से इनकार कर दें। अगर मानेंगे नहीं तो ऑपरेशन क्लीन अप कैसे होगा? अब आप ऑपरेशन क्लीन अप तो दूर की बात है भाई, जब तक आप तकलीफ को नहीं मानेंगे आप उसकी दवा कैसे दे सकते हैं? तस्लीम ही नहीं करे। वो कह रहे भाई मेरे सामने पानी का गिलास पड़ा हुआ है, वो कह रहे हैं है ही नहीं, यहाँ तो कुछ है ही नहीं इसमें, इसके ऊपर न कप है, न किताब है, न पानी है। मैं तो अब डिप्रेस कर दिया। मैं तो खुश हो गई कि वो जो पिछले दिनों बहस चल रही थी कि पंजाबी तालिबान यहाँ वहाँ घूमते हैं, कराची तक पहुंच जाते हैं, ताने बाने पंजाबी तालिबान से मिलते जुलते हैं, हर जगह पे मैं तो खुश हो गई कि है ही नहीं। देखिए इनकी चले पाकिस्तान का कोई तो ऐसा हिस्सा है जिसमें तालिबान नहीं थे, लेकिन आपने मेरी तमाम खुशी पर हमेशा की तरह पानी मैंने नहीं फेरा। देखिए हकीकत ये, फिर थोड़ा सा तारीख में जाना पड़ेगा। जब कश्मीर में जिहाद हो रहा था, मकबूजा कश्मीर में 1990 में 1989 में वहां पे अपराइजिंग हुई और वहां पर जो है लोगों ने हिंदुस्तानी रियासत के इस मजालिम के खिलाफ खड़े हो गए, एक तहरीक चल निकली, यहां से जिहादी गए और उनका बहुत सारे जो थे वो पंजाब और आजाद जम्मू कश्मीर से मुबैना तौर पर जो हमने पढ़ा है किताबों में, जो तहकीक हुई है उसके मुताबिक बहुत से फिर वापस आ गए। फिर आपको पता जनरल मुशर्रफ ने 2003 में सस्पेंड कर दी वो पॉलिसी। ये अक्सर वो कमिटेड किस्म के लोग हैं जो कि अब पंजाबी तालिबान में, और ड्रोन हमलों के अंदर बहुत से पंजाबी तालिबान मारे गए हैं। देखिए अच्छा आखिरी 30 सेकंड्स हैं। वजीर कानून राना सनाउल्लाह साहब का बयान को डिस्कस किया। वो जो भी कहते हैं, अगर आपकी रिसर्च, आपके पास नॉलेज, अगर आपकी सोर्सेज ये कहती हैं कि पंजाबी तालिबान हैं और पंजाब के अंदर ऐसे मदरसे भी है जो जहादी तालीम दे रहे हैं, क्या करना है उनका? ऑपरेशन करना है? नहीं, ऑपरेशन नहीं, क्या करना है? देखिए सबसे पहले तो इसको तस्लीम करें कि सूबा पंजाब के तूलो अर्ज में इंतहा पसंदी फैल रही है। जब तक ये मियां नवाज शरीफ, आप मुल्क के वज़ीर नहीं कह सकते कि मैं पंजाब में मेरी गवर्नमेंट है और इस्लामाबाद में जो कुछ होता रहे मुझे से कोई गरज नहीं है, काबिल मकबूल से
وہ پورے ملک کے وزیر اعظم ہیں. اور پنجاب کے اندر اتحاد پسندی کا یہ جو طوفان ہے اس کو اریسٹ کریں. اس کو اریسٹ کرنے کے لیے آپریشن کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. پہلے اس کو تسلیم کریں, اسٹریٹجی بنائیں, مدارس کو ریگولیٹ کریں. آپ نے اتنا لمبا چوڑا پروسیس بتا دیا, سیدھی سی بات ہے. خادم اعلیٰ صاحب اتنا کام کرتے ہیں, سیدھی سا وزیر قانون رانا ثناء اللہ صاحب خادم اعلیٰ کے پاس جائے, وہ خود ہی کچھ ڈیسائیڈ کر لیں گے, وہ پکڑ لیں گے. مجھے پتا ہے وہ بہت کام کرتے ہیں, وہ یہ بھی آپریشن کلین اپ کر لیں گے شہباز شریف صاحب. کہ 2011 اور 2012 میں جنوبی پنجاب کے حوالے سے میاں شہباز شریف نے خود یہ سٹیٹمنٹ دی تھی کہ جنوب کے پنجاب میں اور جنوبی پنجاب میں اتحاد پسندی پھیل رہی ہے. وہ غالباً کسی سکلز ڈیولپمنٹ کا کوئی پروجیکٹ کا افتتاح کرنے گئے تھے. شہباز شریف صاحب جو ہے وہ منتقل کر رہے ہیں نہیں, وزیر اعلیٰ جو ہے پنجاب کے وہ ریکارڈ پہ کہہ چکے ہیں اور وزیر قانون اس کو ڈینائی کر رہے ہیں. سمجھ نہیں آ رہی. کوئی نہیں, وہ شہباز شریف صاحب سنبھال لیں گے. اب ماشاءاللہ حمزہ شہباز صاحب آ گئے ہیں تو وہ سنبھال لیں گے. چلیے جی, اسی امید کے ساتھ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہت اچھا ہو, کراچی میں امن آئے, پنجاب کا مسئلہ بھی سالو ہو, بلوچستان کا مسئلہ بھی سالو ہو, KPK کے اندر بھی جو دہشت گرد اٹیکس ہیں وہ ختم ہو. اللہ ہمارا بھی بھلا کرے, آپ کا بھی بھلا کرے. کل ملتے ہیں, خدا حافظ.